अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कल हमने सूरतुल बकरा का सबक नंबर 5 पढ़ा था। आज हम सूरतुल बकरा का सबक नंबर 6 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन कुन्तुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना वइन कुन्तुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुन्तुम सादिकीन। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. صدق الله العظيم.